बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान और पाकिस्तान से बैर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। अली अमीन गंडापुर फारिग हो गया। जनरल आसिम मुनीर को एक्सटेंशन नहीं मिलने, उनके गिर्द इतना सख्त घेरा डालने की तैयारी है कि इस्टेब्लिशमेंट सोचकर और सुनकर हैरान रह जाएगी। सबसे बड़ा जो एक इतराज़ था इस ग्रैंड अलायंस में वो ये था कि पीटीआई की जो टॉप लीडरशिप है इनके पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ रवाबित हैं और ये बतौर मोहरे उनके लिए काम कर रहे हैं। पिछले 2 सालों की कैद जो है ये इन्हीं लोगों की महरूनी मिन्नत है कि ये कोई भी मोमेंटम बनने नहीं देते। इमरान खान ने कल ही इस ग्रैंड अलायंस के लिए अपने जो बड़े ओहदे हैं अपोजिशन के वो पीटीआई से लेकर महमूद खान अचकज़ई और जो नासिर अब्बास हैं उनको दे दिए और अब अपना सबसे बड़ा जो खिलाड़ी है उसको उन्होंने फारिग कर दिया है। ये एक शुरुआत है कि एक नई टीम आ रही है, इससे एक नया वलवला पैदा होगा और एक ऐसी यलगार इस्लामाबाद की तरफ उठने वाली है कि ये जो बड़े बड़े अपनी तरफ से इक़्तिदार पे बरजमा हैं ना, ये बड़े बड़े जो प्लानिंग बना के बैठे हैं ये उड़ जाएंगे। मैं अगेन कह रहा हूँ कि इंशाअल्लाह ये अगले 2 महीनों में ये आपको नज़र भी नहीं आएंगे। इतनी बड़ी तहरीक चलने वाली है कि आप देखकर मज़ा आ जाएगा। अब तहरीक तो चलनी है। अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान के एतमाद को सख्त नुकसान पहुँचाया। और तो और अब हालिया दिनों में देखें जब पूरा पाकिस्तान जनरल आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ की अगेंस्ट खड़ा हो गया था और वो इसराइल को तस्लीम करने जा रहे थे और दुनिया रो रो कर फ़लस्तीनियों के हक़ में खड़ी थी और एक ज़बरदस्त किस्म का जो माहौल पैदा हो गया था, तो इसमें मौसूफ क्या करते हैं, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और कहते हैं अलीमा खान। लो जी, अलीमा खान को कहाँ बात और कहाँ इसका स्टाइल। तो ये किसी को असल में किसी को ये रोल प्ले कर रहे थे कि अटेंशन जो थी उसको डाइवर्ट करना, तो उसमें वो कामयाब रहे। इसके बाद जो पीटीआई का जो सोशल मीडिया विंग है वो आसिम मुनीर और फ़लस्तीन को छोड़कर आधे उधर तकसीम हो गए और आधे उधर तकसीम हो गए। यूं ये जो लड़ाई थी इसने जनरल आसिम मुनीर को उससे निकाल दिया। इमरान खान बच्चा तो नहीं है, उसको तमाम रिपोर्ट्स पहुंचती हैं। इसके बाद क्या हुआ, इसका एक और जो बड़ा गुनाह है वो 26 नवंबर का कत्लेआम है। वो कत्लेआम तो किया हुकूमत ने, इससे तो वो बच ही नहीं सकते ना, गोली क्यों चलाए। लेकिन इस आदमी पे सबसे बड़ा एतराज़ ये है और इल्ज़ाम ये है कि जब शंगजानी में आप लोग रुक गए थे तो आगे आप किसकी हिदायत से बढ़े। हालांकि आपको इमरान खान की तरफ से हिदायत नहीं थी कि आपने रेड जोन में जाना है, तो फिर ठीक वकूए से 15 मिनट पहले, अगेन सेट कह रहा हूँ, वकूए से 15 मिनट पहले ये आदमी वहाँ से भागा क्यों? भाग के और ये पहुँच गया पेशावर। वहाँ पर जो लाशें पड़ी थी ये उनके साथ नहीं खड़ा हुआ। ये इस पे सबसे बड़ा इल्ज़ाम है। इसके अलावा इमरान खान ने चंद आदमी जो केपी हाउस में बड़ी सीटों पर बरजमा हैं, जिसमें बैरिस्टर साहब भी है। आपको पता है बैरिस्टर साहब इस्टेब्लिशमेंट का जो एक पेट है, लेबल ज़दा आदमी है। इस आदमी के ने परवेज़ मुशर्रफ के दौर में आला ओहदों पर उसकी खिदमत सर अंजाम दी हैं। तो अब इस हालात में ये केपी में दर हकीकत डिफेक्टो वज़ीर आला था और कोई भी काम है वो बैरिस्टर साहब की मर्ज़ी के बगैर नहीं हो सकता था। और ये इतना ज़ोरावर आदमी है कि इमरान खान से मुलाकात के लिए ये रात को भी जा सकता है, दिन को भी जा सकता है, शाम को भी जा सकता है। इसको कोई पूछने वाला नहीं और ना इसकी मुलाकात की कोई टाइमिंग की घड़ियां हैं। जितना मर्जी है करे। तो मतलब इमरान खान ने कहा था कि आपने बैरिस्टर सैफ को भी फारिग करना है, तो अली अमीन ने इसको भी फारिग ना किया। मिसाल यूसुफजई ये सेनेटर बनी है। अलीमा खान, बुशरा बीबी, इमरान खान, तीनों ने पैगाम पहुंचाया इमरान खान का इसको कि हजूर इसको टिकट नहीं देनी। लेकिन इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर मिसाल यूसुफजई को सेनेटर बना दिया गया। उसने भी फिर अटैक किस पे किया? अलीमा खान पे किया। अब आप कड़ियाँ मिलाते जाएं। इसके अलावा
یہ جو کے پی میں ایک فوجی آپریشن ہو رہا ہے، عمران خان نے کہا کہ آپ نے اس کے خلاف سٹیٹمنٹ دینی ہے، اس کو روکنا ہے، یہ پاکستان توڑنے کے مترادف ہے۔ ہم بنگالیوں کی طرح اپنے جو ملک ہے پختونوں پر فوج نہیں چڑھائیں گے، لہٰذا آپ اس کے اگینسٹ کھڑے ہوں۔ تو علی امین نے اس کے اگینسٹ نہیں کھڑا ہوا بلکہ فیسیلیٹیٹ کیا۔ جی ہاں، یہ جو لسٹ بنی ہے نا عمران خان کی، اب آپ کہتے ہیں کہ ایک کوئی 2 روز کی بات ہے، یہ 2 سالوں کی مشقت ہے۔ تو اب علی امین سوچتا ہوگا کہ اس نے کس آدمی کے بارے میں کون سا اندازہ لگایا ہے۔ جی ہاں، وہ عمران خان ہے۔ وہ اپنی جو جماعت ہے نا، وہ اس کی اتنی پرواہ نہیں کرتا جتنے اس کے نزدیک اصول اہم ہیں۔ تو اصول یہ ہیں کہ اگر کوئی بھی شخص اس کے احکامات کی پیروی نہیں کرے گا، پاکستان کے مفاد، پاکستان تحریک انصاف کے مفاد کی وہ نہیں رکھوالی کرے گا، تو اس کو ہٹا کے کوڑا دان میں پھینک دیا جائے گا۔ تو یہ جو پیغام آیا ہے، یہ صرف علی امین کے لیے نہیں ہے، یہ بڑے بڑے جو اپنے نام کے ساتھ لکھتے ہیں نا، رہنما پاکستان تحریک انصاف حضور انور، یہ ان کے لیے بھی پیغام ہے کہ اگر علی امین کی چھٹی ہو سکتی ہے، اپوزیشن لیڈر کے عہدے جا سکتے ہیں، تو آپ کس میں ہیں؟ آپ نہ 2 میں ہیں نہ 4 میں ہیں۔ آپ کی تو حیثیت وہ جو جھاگ ہوتی ہے اس سے بھی کم ہے۔ لہٰذا عمران خان آپ کو بھی چھوڑنے والا نہیں ہے، اور یقین مانیے پاکستانی پی ٹی آئی کے ورکروں، اگر عمران خان نکلتا ہے، اور صدیق جان نے بالکل رائٹلی اس کو انڈورس کیا ہے کہ جیسے عمران خان باہر آئے گا، اس کی جو پارٹی ہے وہ سب سے پہلے جو موجودہ یہ جو بڑے بڑے لیڈر بیٹھے ہیں اسمبلیوں میں، ان کو اٹھا کر باہر پھینک دیں گی کہ یہ کسی کام کے نہیں، یہ سارے کھوٹے سکے ہیں۔ کیا کوئی سوچ سکتا ہے کہ ان لوگوں نے پنجاب میں ایک جلسہ اور جلوس نہیں کیا پی ٹی آئی نے عمران خان کی رہائی کے لیے؟ کتنے ایم پی ایز اور ایم این اے ہیں؟ کسی ایک کا سر پھٹا؟ کسی ایک نے سر میں ڈانگ برداشت کیا پولیس کی؟ نہ، صبح جلوس ہوتا ہے، رات کو ان کے گھر پولیس پہنچ جاتی ہے۔ واہ بھائی واہ، کس کو پڑھاتے ہو؟ تو یہ جو عمران خان نے اب نئی ٹیم اتارنے کا فیصلہ کیا ہے، اس میں پنجاب میں خاص طور پر نئی ذمہ داری ایک نئے لڑکے کو دینی جا رہی ہے۔ ہم اس کو اس لیے پوائنٹ آؤٹ نہیں کرتے کہ ابھی ان کا نوٹیفیکیشن ہونا باقی ہے، لہٰذا آپ سن کر آپ کو چس آ جائے گی کہ یہ جو نیا بچہ ہے یہ پنجاب کو لیڈ کرے گا، اور یہ محمود خان اچکزئی کا بازو بنے گا۔ اب اس رجیم کو جو ٹکر دینے کے لیے فائنل راؤنڈ کی تیاری ہے، اس فائنل راؤنڈ کی جو کمان ہے وہ محمود اچکزئی کرے گا اسمبلی میں۔ پنجاب میں نئی لیڈرشپ آ رہی ہے، اور کے پی میں جنید اکبر کو فری ہینڈ دیا جائے گا کہ وہ وہاں سے قافلے جو ہیں ان کی سربراہی کرے گا۔ لہٰذا اس دفعہ اسلام آباد کی بجائے ایک اور بڑا شہر ہے پنجاب کا، لاہور، وہاں پر یہ اس کو کھڑا کیا جائے گا، کیونکہ اگر پنجاب میں پالیسی اور پلاننگ یہ ہے، اگر پنجاب میں بہت بڑا جلسہ، بہت بڑی ریلی اور عوام موبلائز ہو جاتی ہے، تو یہ حکومت 36 گھنٹوں میں فارغ ہو سکتی ہے۔ کتنے میں؟ 36 گھنٹوں میں یہ حکومت فارغ ہو سکتی ہے۔ تو یہ حالات واقعات ہیں، موجودہ سیٹ اپ، یہ جو اپنے آپ کی پلاننگ بنا کے بیٹھے تھے نا کہ ہم اگلا وزیر اعظم، مریم کہتی ہے میں، اور بھائی میں آپ نہیں ہیں، آپ کو سندھ سے بھی ٹف ٹائم ملے گا۔ اب آپ کو سمجھ آئی کہ ان کو آگ کس چیز کی لگی ہوئی ہے، کیوں یہ راتوں رات جاگ پنجابی جاگ کا نعرہ لگا رہے ہیں۔ وہ دور اور تھے، اس وقت آپ کے جو بڑے ابا جی تھے نا، وہ بول رہے تھے اسٹیبلشمنٹ کی باری سندھ کے اگینسٹ۔ اس دفعہ پنجاب کا لیڈر، کے پی کی کا لیڈر سندھ کی عوام کے ساتھ، سندھ کی پارٹی کے ساتھ اسلام آباد کی طرف چڑھائی کرے گا۔ اور جب تاریخ کا یہ دھارا ہے کہ جب ایوان گرتے ہیں نا، جب کرسی ذرا ہلتی ہے تو ایک ٹانگ نہیں گرتی، اس کی تینوں ٹانگیں جو ہے نا وہ نیچے آ جاتی ہیں۔ تو یہ جو سسٹم تھا پچھلے 4 سالوں کا، ظلم کا، بربریت کا، یہ اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے۔ اور گنڈا پور میں عوام کی توقعات پہ، اپنی خاندانی روایات پہ، پی ٹی آئی کے شہیدوں کے ساتھ، پی ٹی آئی کے زخمیوں کے ساتھ، پی ٹی آئی کی جو مائیں بہنیں جیلوں میں پڑی ہیں ان کے ساتھ، پی ٹی آئی کے قیدیوں کے ساتھ، پی ٹی آئی کا جو
लीडर है इमरान खान के साथ, इन सब के जज्बात को इसने ठेस पहुंचाई है, इन सब की उम्मीदों पे इसने पानी फेरा है। इसने किसी का नुकसान नहीं किया, इसने पार्टी का नुकसान किया, इसने इमरान खान को जेल में बंद करवाया। अब देखो किधर गया इक़्तिदार तेरा, अब बैठ, एक एमपी तुम्हारे साथ खड़ा नहीं होगा, एक एमपी है। अब अपने जो बाल हैं ना इतने बड़े बड़े, अब किसी और जगह पे दिखाना, आपकी कोई गुंजाइश नहीं है। तो लिहाजा आने वाले जो कुछ दिन हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट और एक बहुत बड़ा जो कौमी इत्तेहाद बनने जा रहा है उसका दौर है, और एक इंतहा का युद्ध लाहौर में पड़ने वाला है, और लाहौर की काल किसी भी वक्त दी जा सकती है। इसीलिए तो ये जो बैठे हैं ना लाहौर में नाजायज़ 47 के इक़्तिदार के मालिक, ये इनका रोना धोना अभी से शुरू हो गया है। आज सदर जरदारी और पीपल्स पार्टी को मनाने के लिए इंतहा का एक बड़ा डेलीगेशन जो है ना वो प्रिपेयर किया गया है कि हुजूर आप उनकी पढ़ें, लेकिन इनकी नहीं मानने वाले। अब सोशल मीडिया की ज़िम्मेदारी है कि वो अवाम को मोबिलाइज़ करे, अवाम को तैयार करे। दीगर ये जो बातें हैं पीटीआई की, अब भी अगर ये मौके से फ़ायदा नहीं उठाते तो फिर पड़े रहें, पीटीआई जाने और वो जाने, फिर इनसे ना ये हालात संभलने हैं और ना ये मौका इनको दोबारा मिलना है। पहले भी 2 साल का जो वक्त ज़ाया किया है उसका खमियाजा इनको भुगतना पड़ा है। तो अब इनकी मर्ज़ी है कि ये गफलत से जाग जाएं, पाकिस्तान के लिए सोचें, और पुरअमन एहतजाज हर आदमी का फंडामेंटल राइट है। याद रखिए, वायलेंस किसी भी तहरीक को कमज़ोर तो कर सकता है, उसको ऊपर नहीं चढ़ा सकता। तो अपनी दुआओं में याद रखिए, फीडबैक देती रहिए। थैंक यू वेरी मच।